बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बुत परस्ती के एक ऐसे वाक़े के बात करेंगे जो कि हजरत जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैहि और एक और इंसान, इसका नाम अबू शाकिर है, वो उनको क्या फरमाते हैं। तो दोस्तों, ये बुत परस्ती का मतलब क्या है मेरे प्यारे हजरा, वो उस अबू शाकिर को बहुत अच्छी तरह ये ऐसे समझाते हैं कि उसको समझ में आने में बड़ी कठिनाई भी नहीं होती, बहुत तंगी भी नहीं होती और वो समझ जाता है। तो दोस्तों, ये जो बुत परस्ती है, इससे सच बात है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है और अल्लाह ही सब कुछ करने वाला है और दिल को हाल समझने वाला है। तो ये बुत परस्त एक पत्थर का टुकड़ा कुछ नहीं कर सकता। तो मेरे प्यारे हजरा, जो भी कोई भाई नया वीडियो पे आया हो तो आपसे हम गुजारिश करना चाहते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर देना अगर हमारी बातें अच्छी लगे। तो देखिए वो किस तरह से उसको समझाते हैं। और क्या तुम्हारा ख्याल है कि जब तुम बीमार होते हो तो पत्थर का वो टुकड़ा तुम्हारा इलाज कर सकता है? ये सोचने की बात है। और अगर मुतादी बीमारी की सूरत में कोई दवा फूट पड़ेगी, वे तुम्हें उससे नजात दिला सकेगा? बहुत तुम सोचो, गौर तलब करो। और अगर बारिश ना हो तो पत्थर का वो टुकड़ा खुश्की को दूर करके बारिश बरसा कर खुश्की को दूर कर सकेगा? ये भी सोचने की बात है, क्योंकि अल्लाह के सिवा ये सब कोई भी नहीं कर सकता। और अगर तुम किसी के कर्जदार बन जाओ तो वो तुम्हारा कर्ज उतारेगा? जैसे कि आजकल हो रहा है, कोई शिर्क करते हैं अल्लाह ताला के और पड़े रहते हैं अल्लाह को, जो पूरी कायनात का मालिक एक है, जिसका कोई माबूद नहीं। तो बुत परस्ती से क्या मिलने वाला है? बुत से कुछ नहीं मिलने वाला, क्योंकि ये बुतों की और आग की पूजा तो काबिल की कौम से पैदा हुई थी मेरे दोस्तों, वहाँ से शुरू हुई थी। तो मेरे प्यारे हजरा, जो अबू शाकिर बोला, जिसका नाम, जिसे हजरत जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैहि फरमा रहे थे, तो अबू शाकिर बोला, मैं पत्थर से इस किस्म की उम्मीद नहीं रखता, मैं पत्थर से इस किस्म की उम्मीद नहीं रखता। जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैहि ने कहा, तो फिर किस से उस तरह की उम्मीद रखते हो? सोच के बताना, सोच के बताओ। अबू शाकिर ने कहा, मैं सही तरह से नहीं बता सकता कि मेरी ये उम्मीद किससे वास्ता है, लेकिन मैं महसूस करता हूँ कि पत्थर के अंदर कोई ऐसी चीज है जो सब काम कर सकती है। हजरत जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैहि ने पूछा, क्या पत्थर के अंदर पत्थर की जिन्स से कोई चीज है? अबू शाकिर ने कहा, अगर पत्थर की जिन्स से कोई चीज हो तो वो काम नहीं आ सकती। हजरत जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैहि ने फरमाया, ए अबू शाकिर, तेरे अकीदे के मुताबिक जो कुछ पत्थर के अंदर है, पत्थर की जिन्स से नहीं और तमाम काम अंजाम दे सकता है, वो वही उन अनदेखा और वाहिद खुदा है। तो अबू शाकिर सोच में पड़ गया और चंद लम्हों के बाद पूछने लगा, क्या दिखाई ना देने वाला वाहिद खुदा पत्थर के अंदर मौजूद है? हजरत जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैहि ने फरमाया, हर चीज के अंदर और हर जगह मौजूद है। अबू शाकिर ने कहा, मेरी अकल उस बात को तस्लीम नहीं कर सकती कि एक चीज हर जगह मौजूद हो लेकिन दिखाई ना दे। तो हजरत जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैहि ने फरमाया, क्या तुम्हारी अकल उस बात को कबूल नहीं करती कि हवा जो दिखाई नहीं देती लेकिन फिर हर जगह मौजूद है? तो अबू शाकिर ने जवाब दिया, अगर
یہ اگرچہ ہوا دکھائی نہیں دیتی لیکن خود آپ کے بقول جب وہ چلتی ہے تو محسوس کی جا سکتی ہے، لیکن آپ کا خدا جو دکھائی نہیں دیتا ایسے محسوس نہیں کیا جا سکتا، جو کہ یہ ابو شاکر کی سوچ ہے جو وہ فرما رہا ہے ان سے۔ تو حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا جب ہوا نہیں چلتی تو کیا تم ہوا کو محسوس کر سکتے ہو؟ تو یہ سوچ میں پڑ گیا۔ ابو شاکر نے نفی میں جواب دیا۔ حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ نے فرمایا کیا تو اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ جو کچھ تو نہیں دیکھ پاتا اور محسوس نہیں کرتا ہر جگہ موجود ہے؟ تو ابو شاکر نے اس بات میں جواب دیا۔ تو حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ نے فرمایا خدا بھی دکھائی نہیں خدا بھی دکھائی نہ دینے کے لحاظ سے ہر جگہ موجود ہے۔ مثلا جس طرح ہوا موجود ہے لیکن ہوا جو کہ اثر یعنی کہ ایلیمنٹ اور تعلق ہے، لہذا مخلوق اور خالق کے درمیان معاشیت کے لحاظ سے کوئی شباہت نہیں پائی جاتی۔ تو یہ سوچنے کی بات ہے۔ تو پھر بولا حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے بولا اے ابو شاکر، وہ شعور جو تجھے ایک پتھر سے بت تراشنے اور اس کی پرستش کے لیے کہتا ہے تو وہ تیرے اپنے بقول تجھے کہتا ہے کہ اس بت سے تجھے کوئی امید وابستہ نہیں رکھنی چاہیے کیونکہ وہ کسی کام کا نہیں ہوتا۔ تو اس طرح سے حضرت جعفر بن صادق نے ان کو سمجھایا۔ تو کہنے کا مطلب اس سے ہمیں سیکھ ملتی ہے میرے پیارے حضرات، کیونکہ جو پوری کائنات کو چلانے والا، بنانے والا، سلانے والا، جگانے والا، دینے والا، کھلانے والا جو ایک ہی اللہ ہے، تو پھر بتوں سے ہمیں کیا حاصل ہو سکتا ہے میرے پیارے حضرات؟ یہی بات ان بزرگوں نے اس ابو شاکر کو بتا دی اور اس کو تھوڑا سمجھ میں بھی آ گیا۔ لیکن میرے پیارے دوستو، ہمیں کسی کو بھی اللہ کا شریک نہیں بنانا چاہیے، کیونکہ اللہ صرف ایک ہے میرے پیارے دوستو۔ اس کو جو کوئی اس کو شریک کوئی بناتا ہے تو وہ اتنا بڑا شرک ہوتا ہے، گناہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو برداشت نہیں کر پائے۔ جیسے کہ مثلاً تمہیں کوئی ایسی گالی دے دے جو ہے کہ بنا باپ کا، یعنی کسی دوسرے باپ کا، تو کتنا دکھ ہوگا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ ہمارا ایک ہے، وہی مالک خالق ہے، اس لیے اس کو اپنا یہ برداشت نہیں ہوتا اور وہ گنہگار انسان ہوتا ہے جو بت پرستی کرتا ہے میرے پیارے حضرات۔ تو اللہ کو سمجھنے کی کوشش کرو، کیونکہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ ہمارا سب کچھ مسئلہ سلجھا دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اعمال کو سدھارنا چاہیے اور اللہ پہ اپنا پختہ ایمان لانا چاہیے۔ آمین ثم آمین۔